बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, अदाकारा हुमैरा असगर अली के कत्ल के हवाले से तहकीकात का आगाज कर दिया गया है और आज जो मैं आपको खबर देने जा रहा हूं, क्योंकि हुमैरा असगर अली के बारे में हर गुजरते दिन के साथ एक बड़ी खबर निकलकर सामने आती है और बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे जो इदारे हैं, जो उनको काम दिया गया है, अगर वो काम खुश असलूबी से कर लें, ईमानदारी से कर लें, तो यकीन जानिए इस तरह के वाकयात रूनुमा ना हो। सितंबर बताया जा रहा है कि सितंबर के महीने में हुमैरा असगर अली मौत के मुंह में चली गई। किस तरह से गई ये तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में सामने ही नहीं आया। हालांकि 3 साल पहले भी अगर किसी की मैयत को आप निकालेंगे ना, दफन हुई मैयत को निकालेंगे, तो उसके भी पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चल जाएगा कि उसकी मौत किस तरह से वाकई हुई। लेकिन पता नहीं क्या मजबूरियां हैं, क्या मामलात हैं जिसकी वजह से ये बताया नहीं जा रहा कि इसकी मौत क्यों वाकई हुई थी। लेकिन आज मैं आपको बताता हूं कि हुमैरा असगर अली ने अपनी मौत से 1 महीना पहले अगस्त के महीने में, साल 2024 अगस्त के महीने में उन्होंने एफआईए के ऑफिस का विजिट किया था और अपने करीबी दोस्त के साथ किया था। अब इस विजिट के अंदर उन्होंने एफआईए हुकाम को यह बताया था कि जनाब उनकी जान को संगीन खतरात लाहक हैं। उनका जो मोबाइल है वो बाकायदा तौर पर हैक कर लिया गया है, उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स हैक कर लिए गए हैं और साथ साथ उन्होंने एक शख्स के खिलाफ भी बात की थी। आज की वीडियो में पूरी डिटेल आपको बताऊंगा। और उसके बाद एक ऑनलाइन टैक्सी ड्राइवर, कराची के अंदर एक ऑनलाइन टैक्सी ड्राइवर को बाकायदा तौर पर बुलाया गया, उससे तफ्तीश की गई। उसने अपनी जो तफ्तीश है उसके अंदर क्या क्या इंकिशाफात किए थे, आज की वीडियो में पूरी डिटेल में आपको बताने जा रहा हूं। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ता है यार, भले आपके इख्तलाफात हो अपनी बेटी से, आपकी बेटी ने शोबिस ज्वाइन कर लिया, आपकी बेटी ने मॉडलिंग कर ली, आप अपनी जगह बिल्कुल सही है कि आपकी बात उसने नहीं मानी और आपने उससे लाताल्लुकी कर ली। मैं 1 सेकंड के लिए आपकी बात को एक्सेप्ट करने के लिए फिर भी तैयार हूं। लेकिन ये कौन सी इंसानियत है? इंसानियत कौन सी है? गैरत ना इंसान के अंदर होती है, गैरत से पहले इंसानियत होती है, गैरत बाद में आती है, इंसानियत पहले आती है। ये कौन सी इंसानियत है कि आपने अपनी बेटी को 10 महीने तक पूछा नहीं? ईद गुजर गई, रमजान गुजर गए, सारे मामलात गुजर गए, लेकिन आपने अपनी बेटी की खैर खबर नहीं ली। पहली चीज। दूसरी, जब आपको पता चल गया कि यार आपकी बेटी के साथ इतना बड़ा सानिहा हो चुका है, तब तो आप अपनी गैरत को साइड में रख के इंसानियत को सामने ले आइए ना। आप अपनी इंसानियत के तहत अपनी ही बेटी की तदफीन के लिए पहले पहुंच जाइए ना। लेकिन इनके खानदान वालों ने, इनके घर वालों ने ये नहीं किया। उल्टा ये उसको एफआईआर दायर नहीं कर पा रहे कि जनाब हमारी बेटी का कत्ल हुआ है, मारा गया है, किस तरह से क्या कुछ हुआ है, कम से कम उसकी तहकीकात की जाए, ये तक नहीं कर रहे। लेकिन अब एफआईए वालों के पास हुमैरा असगर अली जब गई थी, उसने क्या बात की थी मैं आपको बताता हूं। जनाब ये है अक्टूबर 2024 की बात। अपनी एक पुलिस के साथ हुमैरा असगर अली एफआईए के ऑफिस जाती हैं और एफआईए के ऑफिस में जाके ये कंप्लेन दर्ज कराती हैं कि उनका मोबाइल गालिबन हैक कर लिया गया है, उनके जो सोशल मीडिया अकाउंट्स है वो हैक कर लिए गए हैं। और इसका उन्होंने सबूत ये दिया, उन्होंने कहा कि मैं जो वॉइस नोट किसी को भी कर रही हूँ, XYZ किसी को भी मैं कर रही हूँ, वो वॉइस नोट एक अननोन नंबर से मुझे वापस आ रहा है। और ये बात मैं नहीं कह रहा, ये बात बाकायदा कंप्लेन की गई है हुमैरा असगर, क्योंकि अब तो वो खंगाले जा रहे हैं ना रिकॉर्ड्स कि भाई क्या हुआ था, हमारे इदारे अगर सही काम कर लेते तो शायद ये नौबत नहीं आती। वो अमिताभ बच्चन का मुझे फिल्म का एक डायलॉग याद आ जाता है कि अगर हमारे मुल्क की पुलिस सही तरीके से काम करना शुरू कर दे तो चोरी चकारी, कत्ल, गारतगरी, ये सब अब आगे बात की बात है। एक बच्चे के हाथ से कोई कुल्फी नहीं छीन सकता है, कोई आइसक्रीम, उसकी टॉफी नहीं छीन सकता है, अगर पुलिस अपना काम सही से करना शुरू कर दे। तो ये बात बिल्कुल हकीकत पर है। अब जनाब वो ये कहती हैं कि चले मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई मेरे वॉइस नोट किसी को भेज रहा और वो मुझे वापस आ रहा है, वो शख्स मुझे वापस मेरे ही वॉइस नोट, मेरी आवाज के वापस भेज रहा है। लेकिन जब मैंने अपना वॉइस नोट अपने पास ही भेजा, एक होता है ना कि आप अपनी ही विंडो खोल के अपना ही वॉइस नोट अपने आप को भेजें, किसी और को नहीं, आपने अपने आप को भेजा है, कह रहे हैं वो वॉइस नोट भी थोड़ी देर बाद मुझे वापस आ रहा है और मुझे कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं। ये मामलात हो रहे हैं मेरे साथ, किसी ने कोई एक्शन ले लिया। एक्शन लेने की जरूरत ही नहीं है भाई, वो कोई पॉलिटिशियन की बेटी थोड़ी है यार, कोई वेल नोन पर्सनैलिटी थोड़ी है, कोई बड़े इदारे की बेटी थोड़ी है, वो क्यों तहकीकात करनी। सब आराम से बैठे रहे, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ा। अब ये अंदाजा लगा ली कि उनके घर वालों को फर्क नहीं पड़ा तो दूसरे लोगों को क्या फर्क पड़ेगा। अब ये चीज हुई। अब मैं आपको आता हूं दूसरे वाकये की तरफ। इस सारे मामले के बाद हुमैरा असगर अली, चूंकि उनके पास कोई कन्वेंस वगैरह, गाड़ी वगैरह तो नहीं थी, तो उन्होंने
ایک اوبر چلانے والے کو یا آن لائن جو ٹیکسی ایپ ہوتی ہے اس کی میں بات کر لیتا ہوں، چلے، اس کو انہوں نے باقاعدہ طور پر بولا کہ یار میں اگر آپ کو بلا لوں تو آپ آ جائے کریں گے اور مجھے لے جائے کریں گے، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں کر لیا کروں گا، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ اب آگے یہ ہوتا ہے کہ وہ ان کو بار بار بلاتی ہیں، ایک آدھ دفعہ بلاتی ہیں، 2-3 دفعہ بلاتی ہیں۔ آخری بار وہ ٹیکسی ڈرائیور نے بتایا کہ میں ان کو دو دریا کے پاس جو ریسٹورنٹ ہے وہاں پہ لے کے گیا، اور وہاں سے لے جانے کے بعد میں نے ان کو گھر چھوڑ دیا۔ اب اس نے بھی یہ بیان دیا ہے کہ جب بھی میری ان سے بات ہوتی، جب بھی میری ان سے ڈسکشن ہوتی، جب بھی میں ان سے مطلب میں ان کو دیکھ رہا ہوتا نا، یہ مجھے فون کرتی، میں آدھے گھنٹے کے اندر آ جاتا، لیکن جب بھی میں یہ ان کو کہیں سے پک کرتا یا ان کو ڈراپ کرتا، مجھے یہ خوش باش نہیں لگ رہی ہوتی، مجھے پریشان، ٹینس، انزائٹی کے اندر لگ رہی ہوتی۔ اس بندے نے بھی یہ بات بولی کہ مجھے نا یہ کسی بھی طور پر لگ رہا ہوتا ہے کہ کسی پریشانی کا شکار ہے، کسی مصیبت کا شکار ہے، کوئی مشکل کا شکار ہے، لیکن چونکہ ہمارے معاشرے کے اندر، اور یہ بات بالکل صحیح ہے کہ آپ کے پاس کوئی پیسنجر بیٹھا ہوا ہے، آپ اس کی ذاتی زندگی میں دخل اندازی نہیں کر سکتے، وہ آپ کی کمپلین کر سکتا ہے۔ تو ہم نے کبھی پوچھا نہیں اور انہوں نے کبھی بتایا نہیں، لیکن بظاہر تو لگتا تھا کہ بھائی ایسا تھا۔ اور اس کے بعد انہوں نے ایک ٹائم کے بعد انہوں نے ہم سے رابطہ کرنا چھوڑ دیا تھا، تو مجھے لگا کہ شاید ان کو کوئی اور ٹیکسی ڈرائیور مل گیا ہوگا، کوئی اور معاملات ہو گئے ہوں گے۔ تو اب اس کی تحقیقات پراپر طریقے سے ہونی چاہیے، اور اس تحقیقات میں سوشل میڈیا پہ تقریباً ہر دوسرا بندہ بول رہا ہے کہ بھائی دیکھو تو صحیح کہ کیا ہوا، کیونکہ یار یہ واقعہ، اللہ معاف کرے، اس واقعے نے پاکستان میں رہنے والے پاکستانیوں، بیرون ملک رہنے والے پاکستانیوں، بلکہ وہ لوگ جو کہ درد دل رکھنے والے ہیں، چاہے وہ پاکستان میں دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود ہیں، مطلب میں نے اپنے 17 سال کے صحافتی کیریئر کے اندر ایسا واقعہ پاکستان کیا پوری دنیا میں نہیں دیکھا کہ ایک بندے کی لاش 10 مہینے تک پڑی رہتی ہے، نہ اس کی کوئی مسنگ رپورٹ ہوتی ہے، نہ اس کے گھر والے اس کی کوئی رپورٹ درج کراتے ہیں، نہ محلے والوں کو کچھ پتہ چلتا ہے، نہ رشتہ داروں کو، نہ ہی جاننے والوں کو۔ یار ایسا کون سا انسان اپنی پوری زندگی کے اندر اکیلا ہوتا ہے کہ یار اس کی دنیا سے جانے کے بعد کسی کو فرق ہی نہیں پڑا ہو کہ بھائی وہ کہاں چلا گیا، کدھر گیا، وہ کل تک تم سے بات ہو رہی تھی، کہاں چلا گیا، کسی کو فرق نہیں پڑا۔ تو ہر درد دل رکھنے والا انسان اس کوشش میں ہے، کاوش میں ہے کہ یار یہ پتہ لگایا جا سکے کہ اس بیچاری کے ساتھ ہوا کیا تھا۔ الگ میٹر ہے بھائی، مجھے بے تحاشا لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار آپ کیسی بات کر رہے ہیں، وہ ایک ایسے شوبز میں چلی گئی تھی جہاں پہ اوریانیت ہے، جہاں پر یہ ہے، جہاں پہ وہ ہے۔ آپ کی بات سر آنکھوں پہ بالکل صحیح ہوں گیا، لیکن مجھے اس بات کا جواب دے دیجئے، جو اس کے گھر والے ہیں ان کے اندر غیرت تو ہے، انسانیت ہے یا نہیں ہے؟ غیرت تو بہت ہے ان کے پاس، اور وہ بیٹی کے لیے، بیوی کے لیے اور ماں کے لیے۔ اس کے علاوہ غیرت بیٹے کے لیے نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ بیٹوں کے لیے غیرت نہیں آتی ہے، بھائیوں کے لیے غیرت نہیں آتی، لیکن ہاں غیرت بہت ہے۔ تو غیرت تو انسان میں ہوتی ہے نا، تو غیرت سے پہلے انسانیت آتی ہے، انسانیت پہلے آتی ہے۔ انہوں نے انسانیت کا مظاہرہ کیا ہے، تو تدفین بھی انہوں نے ایسے کی ہے جیسے کسی کی ذات پر احسان کیا ہے۔ انہوں نے سوشل میڈیا میں تھوتو سے بچنے کے لیے انہوں نے تدفین کی ہے۔ خیر آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔